अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। रात गए जी अडियाला जेल से कुछ ऐसी खबरें आई हैं जिसने शहर इक्तदार के अंदर हलचल मचाई हुई है। कैदी नंबर 804 की जानब से अब तक का लंबा छक्का मारा गया है। एक बात तो आज दिन को ही तय हो गई थी कि इमरान खान सुहेल वड़ाइच की धमकियों में नहीं आने वाले। जो सुहेल वड़ाइच ने माफी के मुतालबात और माफी के फयूजो बरकात गिनवाए थे और डील ना करने के जो नुकसानात गिनवाए थे, तो आज दिन को ही अडियाला से ये खान का बड़ा वाज़ेह पैगाम आ गया था कि मुझे कोई परवाह नहीं है, मैं किसी भी डील को जूते की नोक पर रखता हूं। मेरी उम्मीद अल्लाह से है और मुझे उम्मीद है कि ये जो स्याह रात है ये खत्म होगी और उजाला होगा। मैं डटा हुआ हूं। मैं लोगों से भी कहता हूं कि आपने घबराना नहीं है, किसी तरह की जो जुल्म करना है कर लो। खान ने बताया कि कोई राबता नहीं है मेरे साथ, कोई कम्युनिकेशन नहीं है, कोई टीवी नहीं है, कोई अखबार नहीं है, कोई किताब नहीं है, कुछ भी नहीं। तंग किया जाता है, मुसलसल पिछले 1 महीने से आइसोलेट हूं, लेकिन उसके बावजूद खाने का सवाल ही पैदा नहीं होता किसी डील वाला। तो एक चीज तो ये हो गई। अब ये जो सुहेल वड़ाइच के कॉलम थे, आज उसके बदले में जो खान ने सरप्राइज दिया है, या आप कह सकते हैं जो कारी जरब लगाई है, जो पीटीआई को छोड़ दे बल्कि जो इमरान खान की आइंदा की हिकमत अमली है, उस सवाल से आज खान की जानब से एक बड़ा, बल्कि आज क्या गुज़श्ता दिन, अब अगला दिन तब्दील हो गया, बड़ा छक्का मारा गया। छक्का क्या है? पीटीआई के अंदर शोर मचा हुआ था। मुख्तलिफ एमएनए जो बच गए हैं वो लॉबिंग कर रहे थे और मुख्तलिफ जगह पे जरा सिग्नल टाइट करने की कोशिश कर रहे थे कि हमें अपोजिशन लीडर बनवा दिया जाए। हर कोई अपनी अपनी सीवी पेश कर रहा था दोनों जगह पे, उधर भी कैदी नंबर 804 के सामने भी कि देखे ना मेरी बड़ी मेहनत है, देखे ना मैं बड़ा मुफाहमत करवाने वाला हूं, देखे ना मैं बड़ा लड़ने वाला हूं, तो मुझे अपोजिशन लीडर बना दिया जाए। क्योंकि उमर अयूब जो कि अपोजिशन लीडर थे, उनकी सीट खाली हो गई, उनको नायल कर दिया गया और वहां पे नए इलेक्शन का हुक्म भी आया, फिर अदालत ने उस पर मोहलत दे दी। तो बहरहाल उमर अयूब का चैप्टर बतौर अपोजिशन लीडर तो होगा क्लोज। अब बजाय इसके कि पीटीआई के रहनुमा सोचते कि नंबर हमारा भी आ जाना है, रगड़े हमने भी जाना है, उन्होंने अपनी अपनी जो है वो लॉबिंग करना शुरू कर दी। आज जो अडियाला से खबर आई, खबर ये है इमरान खान की जानब से महमूद खान अचकजई को अपोजिशन लीडर नामजद कर दिया। जब सदारती इलेक्शन हुआ था उस वक्त भी पीटीआई की जानब से और खान की जानब से महमूद खान अचकजई को सदारती उम्मीदवार नामजद किया गया था। अब क्योंकि मौलाना फजल रहमान के साथ भी पीटीआई के राब्ते हो रहे हैं, ये बड़ी खबर है। कम से कम पिछले 1 हफ्ते के अंदर 2 मुलाकातें हो चुकी हैं, 2 मुलाकातें मौलाना फजल रहमान से पीटीआई के वफ्द की। और ये किसको लेकर है कि अपोजिशन लीडर मौलाना फजल रहमान ने यकीन दहानी करवाई है कि अपोजिशन लीडर जो है वो पीटीआई का हक है, पीटीआई से होगा, पीटीआई से होना चाहिए। हम पीटीआई के इस मुतालबे का, इस मौक़िफ़ की हमायत करते हैं, लेकिन साथ में हम ये कहते हैं कि इस तरह का अपोजिशन लीडर होना चाहिए, पीटीआई से ही हो, जो सबको साथ लेकर चले, अपोजिशन को साथ लेकर चले। तो अब जब खान ने महमूद खान अचकजई का नाम दे दिया है, तो अचकजई तो सबके साथ चल सकता है, मौलाना फजल रहमान को भी कोई एतराज नहीं है। अच्छा, अचकजई की सबसे बड़ी खूबी ये नहीं है कि वो सबको साथ लेकर चल सकता है। अचकजई नजरियाती बंदा है, अचकजई बिकता नहीं है, और अचकजई का पहले दिन से बड़ा एक वाज़ेह स्टांस है इलेक्शन को लेकर, मुजामत को लेकर। और अचकजई तो कब से पीट रहा है कि ये पीटीआई वाले कर क्या रहे हैं ना, ये तहरीक चलाते हैं, अगर तहरीक नहीं चला सकते, असेंबलियों के तनख्वाहें ले रहे हैं और ऐसे फजूल बैठना है तो फिर इस्तीफे दें। इस असेंबली को जवाब फराहम करने का फायदा क्या है? इस्तीफे दें। अचकजई कहता है कि भाई खारजी जो सफीर हैं, जो गैर मुल्की सफीर हैं, उनको बुलाओ, उनको ब्रीफिंग दो कि ये हुकूमत हमारी नुमाइंदा नहीं है, ये जाली हुकूमत है, इन पर एतमाद मत करो। तो अचकजई का एक बड़ा सख्त और वाज़ेह मौक़िफ़ है। फिर अचकजई जो है वो तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, उसके भी सरबराह चेयरमैन। तो इसका मतलब यह है, अपोजिशन लीडर नामजद करने का मतलब यह है
کہ عمران خان نے اپوزیشن کی اور اپنی ساری حمایت، پوری طاقت اٹھا کے، پورا اعتماد اٹھا کے اچک زئی کے سامنے رکھ دیا کہ اچک زئی صاحب آپ جانے اور آپ کا کام جانے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ ٹیکنیکل معاملہ کہ کیا ان کو اپوزیشن لیڈر بننے دیا جاتا ہے یا نہیں دیا جاتا، لیکن یہ ایک بہت بڑی موو ہے. اور یہ موو اس طرف بھی اشارہ کرتی ہے مفاہمت نہیں، مزاحمت، معافی نہیں، بلکہ خان کہتا ہے، خان کی بہنوں نے آج کہا خان سے معافی مانگی جائے. وہ کہتا ہے میں کس بات کی، میں تو معصوم ہوں، میں نے کیا کیا ہے، میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، مجھ سے معافی مانگو. اور دوسری طرف جنید اکبر کو بھی کہا گیا کہ آپ ذرا کھڑے ہوں، آپ گنڈاپور کو چھوڑ دیں نا، چھوڑ دیں، آپ صدر ہیں، آپ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہیں. اور خبر بڑی آئی ہے، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سے خبر ہے، وزارت دفاعی پیداوار سے متعلق آڈٹ اعتراضات کا جائزہ لینے کے لیے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس ان کیمرہ کر دیا گیا ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین تحریک انصاف کے جنید اکبر. تو لہٰذا جنید اکبر نے ایک تو وہ جو کہا گیا پرتگال کے اندر بیوروکریٹس نے جدادیں بنائی ہوئی ہیں ان کو بلا لیا، دوسری طرف سے دفاعی پیداوار یعنی جو ڈائریکٹ فورس سے متعلق چیزیں اس طرح کی سینسٹیو میٹر ہے تو اس کا ان کیمرہ کر دیا، تو ان سے بھی حساب کتاب پوچھ لیا ہے. تو یہ یعنی کام ہو رہا ہے. دوسری طرف عالمی محاذ پر ایک ڈیولپمنٹ ہوئی. آج خبر آئی دن کو کہ بھارت نے تائیوان کو چین کا حصہ مان لیا ہے. کیونکہ دیکھیں وانگ زی چائنیز وزیر خارجہ وہ بھارت پہنچے ہوئے ہیں اور بھارت نے بڑا ان کا استقبال کیا ہے. مودی سے جب وہ ملے تو مودی نے بڑا خوش ہو کے ٹویٹ کیا کہ میں بڑا خوش ہوں کہ میری وانگ زی سے ملاقات ہوئی ہے اور میں شی جن پنگ کے ساتھ ملاقات کرنا چاہتا ہوں، ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں. اور آج دن کو ایک اور خبر بھی آئی تھی کہ چائنا لیفٹس ایکسپورٹ ریسٹرکشنز آن فرٹیلائزرز، ریئر ارتھس اینڈ ٹنل بورنگ مشینز ٹو انڈیا. تو چائنا نے انڈیا پر جو پابندیاں لگائی ہوئی تھی یا جو چیزیں انڈیا کو فراہم نہیں کر رہے تھے، چائنا نے پابندیاں ہٹا لی ہیں کیونکہ اب امریکہ نے پابندیاں لگائیں. تو انڈیا نے سوچا کہ یہ تو ہمیں چائنا کے ساتھ، ہمیں تو روس کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، وہ امریکہ والے تو ہمیں نہیں چھوڑیں گے. تو پیوٹن جو شی جن پنگ اس بات کے انتظار میں تھے کہ مودی کب ہمارے قدموں میں آئے، اور مودی قدموں میں بیٹھنے کے لیے تیار ہے. تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ کی خبر آئی کہ بھارت نے تائیوان کو چین کا حصہ مان لیا ہے. انڈیا ہیز ریفرمڈ دیٹ تائیوان از اے پارٹ آف چائنا. بیجنگ ہیز کلیمڈ ایز نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوبل ہوسٹڈ دا نیبرنگ کمیونسٹ کنٹریز فورن منسٹر وانگ زی. یہ خبر آئی اور اس کے بعد کیونکہ انڈیا پہ پریشر بڑھا تو انڈیا نے کہا کہ ہم آپ کے موقف کی حمایت کرتے ہیں، لیکن پبلکلی ہم جو ہے وہ تائیوان کا کلیم بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے کہ تائیوان ایک سیپریٹ ملک ہے، اور آپ کا جو کلیم ہے کہ تائیوان ہمارا حصہ ہے اس کو بھی ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے. دوسری طرف چائنا نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو کشمیر ہے اور لداخ ہے جو آپ نے یونین ٹیریٹری ڈکلیئر کر دیا ہے، اس کو الگ کریں. خبردار، یہ جو آپ نے پنگے بازی کی اور اس کے بعد لداخ والا معاملہ، اروناچل پردیش والا فنگر ایریا والا وہ جو کہانی شروع ہوئی نا، تو وہ اس حوالے سے بھی خبر ہے کہ بھارتی پارلیمنٹ کے اندر بل پیش ہو گیا اور اس طرح کی بھی جو ہے وہ خبر آ سکتی ہے. لیکن ابھی جو انڈیا سے خبر ہے، انڈیا کلیریفائز نو چینج ان پوزیشن آن تائیوان آفٹر چائنیز ریڈ آؤٹ ایٹریبیوٹس پارٹ آف چائنا ریمارک ٹو جے شنکر. تو انہوں نے کہا نہیں جی وہ جو ہماری خبر ہے وہ ٹھیک نہیں گیا یا ہم اس کو آفیشلی کلیم نہیں کرتے. بہرحال عالمی محاذ پر بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ایک طرف روس اور یوکرین کی جنگ ختم ہونے جا رہی ہے، دوسری طرف انڈیا جو امریکہ کے قدموں میں جا کے بیٹھ گیا تھا وہ اب چائنا کے قدموں میں جا کر بیٹھ چکا ہے. پاکستان زندہ باد.